तो एक मतलब अल्लाह
فرمائش کے مطابق چلے، یعنی جس پروردگار عالم نے انسان کو پیدا کیا ہے اسی نے انسان کے پیدائش کے بعد انسان کو زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے۔ لہذا ہمارا فریضہ یہی بنتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو کیسے چلائیں، کہاں سے حاصل کریں، قرآن مجید سے حاصل کریں۔ جو بندے خدا اپنی زندگی کے اٹھک بیٹھک کو، چلنے پھرنے کو، اپنی زندگی کے سارے معاملات کو قرآن سے لیتا ہے تو اس کی زندگی قرآنی بن جاتی ہے، اگر قرآن سے ہٹ جاتا ہے تو اس کی زندگی شیطانی زندگی۔ اب انسان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ گرا ہی زندگی بنائے یا قرآن کی زندگی بنائے۔ دوستو کبھی یہ تصور نہ کرو کہ آنکھ رکھنے والا زندگی رکھتا ہے، زبان رکھنے والا زندہ ہے، دل رکھنے والا زندہ ہے، ہاتھ رکھنے والا زندہ ہے، پیر رکھنے والا زندہ ہے، سر رکھنے والا زندہ ہے، آنکھ رکھنے والا زندہ نہیں ہے، حیا رکھنے والا زندہ ہے، زبان رکھنے والا زندہ نہیں ہے، سچائی بیان کرنے والا زندہ ہے۔ حقیقت میں حیا کسے کہتے ہیں؟ دل رکھنے والا زندگی نہیں زندہ نہیں ہے، دل میں محبت انسانیت رکھنے والا زندہ ہے۔ جس انسان کے پاس اپنا، اپنے گھر والوں کا، اپنے خاندان والوں کا، اپنے وطن والوں کا، اپنے چھوٹے کا، اپنے مسلمانوں کا، اپنے انسانوں کا محبت اس کے دل میں بنا پائی جائے، وہ دل مردہ ہے۔ کون سے ہاتھ زندہ ہیں؟ کیا ہاتھ حرکت کرنے والے، کام کرنے والے ہاتھ زندہ ہیں، لکھنے والے ہاتھ زندہ ہیں؟ نہیں، وہ ہاتھ زندہ ہیں جن ہاتھوں میں امانت داری ہے۔ امانت داری کے ذریعے سے ہاتھوں کو زندہ رکھو، حیا کے ذریعے سے آنکھوں کو زندہ رکھو، سچائی کے ذریعے سے اپنی زبان کو زندہ رکھو، محبتوں کے ذریعے سے اپنے دل کو زندہ رکھو۔ اسی کو کے بعد امام فرماتے ہیں سب سے پہلی چیز جو تمہارے زندگی کو روشن کر سکتی ہے وہ تقوی الہی، اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھو۔ اللہ کا خوف ایسے نہیں ہے کہ جس طرح سے انسان دشمن کا خوف رکھتا ہے۔ مولانا علی نے ابھی جانے پر السلام و سلام
अगर कामयाब जिंदगी गुजारना चाहे तो चार चार मामला। सबसे पहला मामलतुल्लाह, दूसरा मामलतुन्नस, तीसरे मामलतुद्दुनिया, चौथे मामलतुल्हाल। जिसकी जिंदगी में इन चार मामला में इंसान कामयाब हो गया, उसकी दुनिया भी कामयाब है, आखिरत भी कामयाब। सबसे पहला मामला किससे करना है? अपने नफ्स से करना है। हम समझते हैं कि इंसान दूसरों पर जुल्म करता है। मौला कायनात से पूछिए कि सबसे बड़ा जालिम कौन है? सबसे बड़ा जालिम वो है जो अपने नफ्स पे जुल्म करता है। वो एक मेरे नाम पर मात्र जलम तो नफ्सी, जलम तो नफ्सी, जलम तो नफ्सी, यानी मैंने अपने नफ्स पे जुल्म किया। अल्लाह ने मुझे नमाज के लिए पैदा किया था लेकिन मैं सोता था। अल्लाह ने मुझे रोजे के लिए पैदा किया, मैं खाता रहा। अल्लाह ने मुझे इंफाक के लिए पैदा किया, मैं जमाता रहा। अल्लाह ने मुझे सेले रखने के लिए पैदा किया, मैं पैर महीने तक रखने किया। अल्लाह ने मुझे मोहब्बत के लिए पैदा किया, मैंने अपने को दुश्मनी में डाल दिया। लेकिन रास्ता कहाँ है? ये जरा तो रखिए, यानी जिस चीज के लिए, जिस मकसद के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा किया है, उस मकसद के लिए अपने आजा और जवारे और अपने मुताल्लिकात इस्तेमाल नहीं करता, ये जरा जुल्म है। जिन मकासिद के तहत परवरदिगार आलम ने हमारे आजा और जवारे को पैदा किया है, अगर उसमें इस्तेमाल नहीं करता तो जुल्म करना है। पैगंबर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल किया, नमाजियों बताओ कि जन्नत का रास्ता कितना है? हर एक ही चाहता है कि जन्नत में जाए, जन्नत में जाए, जन्नत में जाए ना। किसी ने कहा या रसूलल्लाह एक साल का रास्ता, दूसरे ने कहा दो साल का रास्ता, तीसरे ने कहा 10 साल का रास्ता, चौथे ने कहा 17 साल का रास्ता, पांचवे ने कहा 1 लाख साल का रास्ता। हर एक सहाबी एक एक जवाब देता गया। रसूलुल्लाह ने कहा सारे जवाब खत्म हो गए, सबने कहा सारे जवाब खत्म हो गए। नौजवानों, सबकी तमन्ना है जन्नत में जाना है, दुनिया में मदरसे में मकतब में हौजे में मस्जिद में मदरसे में कहां जन्नत को तलाश कर रहे हो? रसूलुल्लाह ने कहा साथियों सबने अपने अपने लिहाज से जवाब दे दिया, सुनो जन्नत का रास्ता कितना है? रसूलुल्लाह ने फरमाया जन्नत का रास्ता ना 1 लाख साल का है, ना 1000 साल का है, ना 70,000 साल का है, ना 1 लाख साल का है। जन्नत का रास्ता एक कदम है, ये कदम अपने नफ्स पर रख के कुछ जन्नत से दूर क्यों होता है इंसान? जन्नत से दूर क्यों होता है? ये नफ्स की ख्वाहिशात की वजह से, ये नफ्स की तमन्नाओं को पूरा करने की वजह से, ख्वाहिशात को पूरा करने की वजह से। कहां बैठे जन्नत की तमन्ना कर रहे हो? हम तमन्ना कर रहे जन्नत की, जिस जगह पर आप बैठे हुए हैं ये जन्नत ही तो है। अल्लाह अकबर, आप आए नमाज जुमा में, आप आए नहीं, अल्लाह ने बुलाया आपके पार्टी को देखकर। अगर आ गए तो दो रकात नमाज पढ़े, परवरदिगार हजारों में तूने कुछ को चुना नमाज जुमा में शरीक होने के लिए। कितने ऐसे लोग हैं नमाज जुमा के वक्त इबादत कर रहे हैं, अल्लाह ने बुलाया नहीं, इसलिए वो काबिल नहीं है। और कुछ लोग तो इतने काबिल हैं, किस तरह के लोग हैं? ये साकिर है जिक्र परवरदिगार में, अस्सलल्लाह जिक्रन कसीरा, 24 घंटे अल्लाह के जिक्र में अपने दिल को मुतवज्जे किया हुआ है। दूसरा नासी है, ला तकुन कल्लदीना नसल्लाह अनसाकुम अनफुसकुम, ऐसे लोगों में से शुमार ना हो जाओ कि जो अल्लाह को भुला देते हैं, जो अल्लाह को भुला देते हैं अल्लाह भी उनको भूल जाता है। जिस दिन अल्लाह भुला दे क्या हाल इंसान का, ला तकुन मिन अल्लाज़ीन, गफलत करने वालों में से ना हो। कुछ लोग मोमिन से और मुसलमानों में से लोगों में से ऐसे होते हैं कि जो अपने आप को चारा समझते हैं, कहते हैं कि मैं कमाऊंगा कब, क्या 21 रमजान को सारे दुकान बंद होंगे मेरा दुकान खुला होगा, जुमा के दिन सब बंद कर देंगे मेरा दुकान खुला होगा, आशुरा के दिन सबके दुकान बंद होंगे मेरा दुकान, तो फरिश्ते हंसेंगे। साल भर नहीं कमाने वाला आशुरा नहीं क्या कमाओगे? हफ्ते भर में नहीं कमाने वाला नमाज जुमा के वक्त क्या कमाएगा? अगर कमाए
عکس کو کچل دیتا ہے وہی انسان شجاع ہے. اللہ پر بھروسہ کرنے والا, اللہ پر ایمان رکھنے والا, اللہ کی رضائیت پر ایمان رکھنے والا, یہ انسان شجاع ہے. لہذا نفس کو کنٹرول کریں. دنیا کا سب سے بڑا شجاع انسان وہی ہے جو اپنے نفس کی بات نہ مانے, اپنے عقل کی بات ماننے کی کوشش کرے. دنیا کے جتنے پرابلمس ہیں وہ نفس کے خواہشات کی وجہ سے. آ جائیے جب ازدواج کا مسئلہ اٹھو, سب سے بہتر انسان اس دنیا میں وہ ہے کہ جو اس سے پہلے کہ دوسروں کو عیبوں کو دیکھے اپنے عیب کو پاک کرنے کی کوشش کرے. یہ معاشرہ برباد اس لیے ہو رہا ہے کہ ہم کو سب دکھ رہے ہیں, خود میں نہیں دیکھ رہا. تو وہ ویسا وہ ویسا وہ ویسا وہ ویسا وہ ویسا وہ ویسا ہزار اشکال دوسرے کے پاس آ جاتے ہیں, میں کیسا ہوں. پچھلے بار درس میں ظاہر اشارہ کیا تھا, ایران کے بہت بڑے نامور مفکر دانش مند انسان, وہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ میں 10-20-25 سال سوچتا رہا کہ کیسا میرا گاؤں اچھا ہوگا, کیسا میرا شہر اچھا ہوگا, کیسا ایران اچھا ہوگا, شاہ کے زمانے میں کیسا اچھا ہوگا. سوچتے سوچتے میں سوچتا رہ گیا, نہ محلہ اچھا ہوا, نہ شہر اچھا ہوا, نہ ایران اچھا ہوا. لیکن 30 سال کے بعد میری فکر بدلی کہ میں کب اچھا ہوگا. جب سے میں نے کہا کہ میں نہیں ہونا چاہیے جس وقت جو ہے ہم اللہ سے غافل ہو جائیں.
जान ले अगर हमारे पास दुनिया की सारी दौलत हो, सारे दुनिया के खजाने हो, सबसे बड़ा होता हो अजीजो, अगर अल्लाह माइनस है तो दुनिया के खजाने की कोई कीमत नहीं, इसकी कोई कीमत नहीं। अगर कीमत इलाही मन वजद कमा वक्त वो मन वजद कमा ला वजद, इमाम हुसैन ने सने फरमाया जिसने तुझे पाया क्या खोया, जिसने तुझे खोया क्या पाया। अपनी जिंदगी को मरहूम करें अल्लाह से, उठना बैठना इन नसलत मुस्की वो महिया है उम्मती बिल्लाही रब्बिल आलमीन, हमारा उठना बैठना चलना फिरना सब अल्लाह के लिए। ये न कहे कि नमाज की क्या जरूरत है, नमाज असलतु मिहाजुल मोमिन आमूदुद्दीन। अपने को अगर पहचानना है अगर मोमिन हो या नहीं, कैसे पहचानेंगे? अगर किसी को बीपी है पहचानने का तरीका है टेस्ट करते हैं, अगर किसी को शुगर है टेस्ट करके मालूम है शुगर है या नहीं, अगर किसी इंसान के पास ईमान है या नहीं कैसे पहचानना? पहचानने का तरीका यही है कि जब मुअज्जिन कहे अल्लाह उसका।
जाना कितने घंटे लगेगा, कई घंटा, दो घंटे, स्टेट चैंपियन या जो स्विमर कितने घंटे, चार घंटे, छह घंटे, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा तैराकी है, पानी में रह के तैरने वाला कितने घंटे तैरता है, जो 12 घंटे तैरता है ना वो वर्ल्ड रिकॉर्ड होता है। तो बता कि अभी एक दिन का बच्चा, जो मछली का बच्चा पैदा हुआ है वो कितने घंटे तैरता है, आगे 24 घंटे पानी में रहता है, थकता नहीं, क्यों थकता नहीं, कहा मछली के बच्चे की जिंदगी का दूसरा नाम पानी है, मछली के बच्चे को पानी से इतनी मोहब्बत है कि वो थकता नहीं। कहा अली की मिसाल भी वैसी है, जिस तरह से मछली के बच्चे की जिंदगी का नाम पानी है, अल्लाह हमें डूब जाने का नाम पानी है, डूब जाओ अल्लाह के जिक्र में, डूब जाओ अपने दिल को पाक करो अल्लाह के जिक्र को उसमें डाल देने की कोशिश करो, यही दुनिया की आबादी है, अपने यही दुनिया की अल्लाह परवरदिगार हमारे तमाम कबूल फरमा, तौफीक अता सारे हमें साथ फरमा, توفيق علم وعمل اخلاص تقوى عنايه، بسم الله الرحمن الرحيم، انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، ان شاء عليك هو الاكثر. नहीं आसमान से ना, वैसे तारीफ करो ना इसी की बदला
منافق دن کے اسفل دن کے اسفل آخرین جہنم کے درجے میں جہنم جہنمی بھی تڑپ جاتے ہیں جب منافق جاتا ہے. آ جاؤ کھلے اپنے دل کو پاک کرو, دل کو پاک کرو. پوری جنت کا راستہ آخر کو آباد کرنے کا راستہ کہیں نہیں ہے نوجوانوں بزرگوں, دل کو پاک کرو, دل کو پاک کرو. اپنے دل کو کینے سے, گدر سے, دشمنی سے, تدرین سے اور انتقام کے جذبے سے, فتنے سے, فساد سے دل کو پاک کرو. جتنا دل پاک ہوتا جائے گا, جتنا دل پاک ہوتا جائے گا اتنا خدا بستا جائے گا. چونکہ ہمارا دل میں بوکس ہے, ایمان ہے, کینا ہے, دشمنی ہے, اللہ ہمارے پاس موجود ہے, حقوق ہے, بندگان خدا کے حقوق ادا کرو. نماز نہیں ہے, روزہ نہیں, بندوں چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام بیپار میں کیسا ہے, تجارت میں لیا تو دیتا نہیں دیا تو لیتا. کہا بھی کسی کے کسی مومن کے ایمان کو مسجد میں نہ دیکھنا بلکہ اس کے مارکیٹ میں دیکھنا. یہ مومن کے ساتھ کیسا ہے, مسلمانوں کے ساتھ کیسا ہے, انسانوں کے ساتھ کیسا ہے؟ لہذا بندگان خدا سے تو بتا, پانچ منٹ کسی کو ہنسانے کے لیے اپنی آخرت کو برباد نہ کرو. اپنے برادری کی دو گھنٹے کی تعریف کے لیے
القناة تنس دا جنفت دکھاوے کی زندگی چھوڑو جھوٹ کی زندگی گزارو چھوڑ دو اپنی حیثیت کی زندگی گزارو یہی ان اللہ ان رسول ان اہل بیت محکوم ہے جھوٹ کی زندگی سے انسان پشیمان ہوتا ہے حرام سے کچھ ہونے والا نہیں ہے حرام سے کوئی بھی کام اگر ہوتا ہے تو ان اللہ قبول نہیں ہے کسی نے پوچھا ہے کہ ایک دن ہر روز آگے تین تین روٹیاں بچوں کو یتیموں کو غریبوں کو کھلاتا تھا بھائی کہاں سے لا رہا تھا تیسرے دن اس کے پیچھے گئے کیا دیکھا کہ وہ روٹی مانگنے جاتا ہے چار روٹی چھوڑاتا ہے یہ روٹی کھا لیتا ہے تین روٹی بانٹتا ہے عالم دین نے پوچھا واٹ آر یو کیا کر رہا تم کہا مگر آپ ہی نے کہا تھا من جا بالحسن بلو اشرم سادا جو یہ کرتا ہے اچھا کام کرتا ہے اللہ دس دیتا ہے یہ گناہ کے بدلے بھی ایک میں ایک روٹی چھوڑاتا ہوں چار روٹی چھوڑاتا ہوں چار گنا اور تین روٹی دیتا ہوں تیس ثواب تیس ثواب میں چار گنا کے تو 26 فائدے میں ہوں تو عالم دین نے کہا بھیا یہ جو اللہ نے کہا یہ کا دس دوں گا حرام میں نہیں حلال میں جیسے بعض مسلمان کہتے ہیں بھائی یہ حرام کے پیسے میں گاؤں کی دعوت کیوں کرتے ہو کام میرے ماں بہنوں کی دعا لگے گی حلال میں ہو تو دعا لگے گی حرام میں ہو تو کب دعا لگے گی چھوٹی سی نہیں چھوڑ سی نہیں چھوڑ چلو یہ فیشن یہ سینڈ سینڈر اسلام کہتا ہے کہ پرانا کپڑا ہو پاک ہو نیا کپڑا قیمتی نہیں پاک ہو جھوٹی زندگی سے اپنے آپ کو دور کرنے کی کوشش تیسری خواہش غلط اور حرام اور ٹیڑھے راستوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو معاشرے کے اندر جذبہ پیدا ہو امر بالمعروف نہی عن المنکر امام نے فرمایا زندہ معاشرہ اور مردہ معاشرے کی علامت کیا ہے زندہ معاشرہ یہ کہ اس کا جوان اس کا بچہ اس کا بزرگ دو بچے اگر آپس میں لڑ رہے ہیں جا کے چھڑاتے ہیں تو زندہ ہیں خاموش ہو جائیں تو بھی مردہ پیڑ ڈالتے تو بھی مردہ معاشرے میں جو مسائل پیش آتے ہیں اس میں ہماری ذمہ داری ہے کہ زبان کھولے نرم زبان قولوا قولا لينا قولوا قولا فصيحا قولوا قولا بليغا نرمش کے ساتھ میٹھا سا میٹھی زبان میں اس کو سمجھاتے رہتے ہیں کہ یہ اچھی بات نہیں ہے ایسا نہ کرو اس سے تمہارا نقصان ہے یہ انسان جو بیمار ہوگا اس کو صحیح کرو زندہ رہنا زندہ معاشرہ اچھے کو اچھا کہو برے کو برا کہو خاموشی ظالموں سے زیادہ جو نقصان پہنچاتی ہے وہ خاموشی معاشرے میں خاموش انسان اپنے اپنے لحاظ سے حق کے ساتھ انسان کو رہنا چاہیے یہ تین چار چیزیں کوشش کریں سارے یہ سارے ہی رہے ایک مسئلہ جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے خواہش کیا نا اپنے کپڑوں میں اپنے رہنے سے زندگی میں اپنے جانے آنے میں اپنے شادی بیاہ میں اپنے رسم و رواج میں امام حسین نہیں چاہتے کہ آپ کی مجلس 2 لاکھ والی مجلس ہو نہیں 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 آپ کی مجلس 2000 والی مجلس کو اتنا مہنگا نہ کرو کہ فقیر سوچتا رہے گا کہ کیا میری مجلس ہے غریبوں نے مجلس برپا کی ہے ناداروں نے مجلس برپا کی ہے اخلاص اخلاص حلال رزق سے سیدھی سادی مجلس سیدھا سادہ جلسہ ہو کوئی فارمیٹس نہ فارمیٹس والے اہل بیت نہیں ہیں اہل بیت کو فارمیٹس پسند نہیں اخلاص پسند ہے خلوص پسند ہے اپنے زندگی میں خلوص لائیں اپنے حصے کی زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے علی پور کے بعد کرناٹک اور ہندوستان میں امپورٹنٹ مسئلہ بہت حساس مسئلہ ہے اپنے کردار کو اپنے اخلاق کو درست کرنے کی کوشش کیجیے حساس مسائل پورے انڈیا میں چل رہے ہیں جانتے ہیں نہیں جانتے نہیں معلوم مجھے نوجہاد کا مسئلہ گاؤں رکشسوں کا مسئلہ امرناتھ یاترا کا مسئلہ مختلف مسائل میں مسلمانوں کو الجھایا جا رہا ہے ملی تنظیموں نے اور مسلمان
की मसायत में उलझना नहीं चाहिए। क्यों हमको उलझाया जा रहा है? ताकि हम डिफेंसिव पोजीशन करें, हम दिफा करते रहे भाई हमने ऐसा नहीं किया, हमने ऐसा नहीं किया। हमारी पूरी जिंदगी इसी में गुजर जाए, हम ऐसे नहीं, हम ऐसे नहीं, और हम कोई राइट को, हमारे कोई हक को मानने ना चाहे। ये हम लोग स्टेप बैक में चले जा रहे हैं, फिर बैक में ले जा रहे हैं कि पूरे मुसलमान सिर्फ ये कहते थे हम ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। नहीं, डिफेंसिव पोजीशन से निकल के ऑफेंसिव पोजीशन में आ जाइए। हमला करना शुरू कैसे? हमको ये हकूक देना चाहिए, ये हमारे राइट्स हैं। कौन है जो ये कहे कि हम हिंदुस्तानी हैं, हमको हिंदुस्तान हमसे मोहब्बत है? क्या कोई हिंदुस्तान के मजहब का ऐसा शख्स है जो मुसलमान ने शेर लिखा है उस शेर का जवाब दे सके? आज 70 साल के बाद ये आज ऐसा सोच भी है कि दूसरे लोग कह रहे हैं कि ये भारत पता है वंदे मातरम में हम हिंदुस्तान से मोहब्बत करते हैं। अरे सलाम हो अल्लाह के अकबर पर कि उन्होंने इन सबसे पहले कहा था सारी जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। हमने हिंदुस्तान को बचाया, हमने कुर्बानी दी है, हमारे उलमा शहीद हुए हैं, मुसलमानों ने शहादत पेश करके हिंदुस्तान को आजाद किया है। वरना ये सारे के सारे लोग अंग्रेजों के चेले थे, ये साथ अंग्रेजों के साथ रहा करते थे, इनका कोई आजादी में कोई हिस्सा नहीं। ये बात हमारे नौजवानों को पूरी तरह से स्टडी में मालूम होना चाहिए। उसके बाद इंटरनेशनल मसला, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये खुदा का वादा है। शुक्राने की नमाज पढ़िए, इसलिए कि जब हम दुआ करते हैं बारिश नहीं है, बारिश आ जाने के बाद बोलना था शुक्र भी भेजना चाहिए कि हमारी दुआ कबूल हो गई। हमने देखा अपनी आंखों से 4 साल पहले एक ऐसा फितना और साजिश दुनिया में रची गई जिसमें जिनके एहसाब की तरह से सारे यहूदी, सारे नसरानी, ईसाई, इस्तेबारी और इस्तेमाली ताकत और सारी बहावी और सारे ये दुश्मनों के आले कार, आले सऊद वगैरह ने एक दाइश को पैदा किया कि जिसके जरिए से इस्लाम और मुसलमानों की बदनामी हुई, और इन्होंने सूर्या के जरिए से इराक में दाखिला लिया। आपको मालूम है अब सारे तकरीबन 80% इराक का कब्जा हो गया था, सिर्फ 3 शहर बाकी थे, एक बगदाद, दूसरे नजफ और तीसरे करबला। अबू बकर बगदादी ने कहा 4 घंटे के बाद हम नजफ और करबला को कुंबारी के जरिए से मिस तो नाबूद कर देंगे। 4 घंटे के अंदर बगदाद के वारिस होने वाले थे, सारा बगदाद खत्म हो गया था। अली के चाहने वाले सीस्तानी ने कहा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अब्बास के चाहने वाले नौजवानों पर वाजिब है कि अपने बाजुओं में अब्बास के अस्त्र को ले और लबाई कह के निकल जाए। फतवा मर्जे वक्त से निकला, 10 लाख फौज नौजवानों की तैयार हो गई है रात में। इधर से फौज तैयार हुई, इधर से फरजंदे आली आयतुल्लाह खामेनेई ने अपने कमांडर को भेजा। ये एक जहाज बगदाद में उतरी जिसमें 72 कमांडर थे, कोई वो कह रहे थे करबला में भी 72 थे, आज इराक में भी 72। कासिम सुलेमानी ने नक्शा बदला, नक्शा बदला क्यों? यहां पर कोई गरज नहीं था, कोई फायदा नहीं था, मकसद नहीं था, सिर्फ और सिर्फ इस्लाम बचाना था। एक मर्तबा आगे खामेनेई ने कहा देखो हमने एक सुर्ख लकीर खींच दी है, ये करबला है, ये नजफ है और बगदाद है। जिस तरह से अब्बास ने 1400 साल पहले करबला में एक लकीर खींची थी लाइन ऑफ कंट्रोल कि यजीदियों अगर तब हो तो इस लाइन को पार करो, खामेनेई ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह चूंकि अल्लाह के लिए उन्होंने कदम उठाया था, कदम आगे बढ़े। मंजा बिल हसन फलहु अशरु अमसालहा। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपको खुशखबरी देता हूं कि सरकर्दा और ये दाइश का जो सरगना अबू बकर बगदादी था वो वासिले जहन्नम हुआ, उसका कैपिटल शहर मूसल पूरे के पूरे ये इराकी फौज के ईरानी कमांडरों के हाथ में आ गया। मूसल सिटी का और खिलाफत इस्लामिया का शहर, झूठी खिलाफत इस्लामिया का शहर कैपिटल शिया ने हैदर करार और मुसलमानों के हाथ में आना इस बात की दलील है जो हक के लिए आवाज बुलंद करता है अल्लाह उसे साथ देता है। गोया दाइश ने हमारे हकानियत का ऐलान कर दिया, जानते हैं हम लोग
जीवा और मेडिकल कॉलेज डॉक्टर धजा ऑस्ट्रेलिया बेंगलुरु से तशरीफ ला रहे हैं कब सुबह 10 बजे से 1 बजे तक बड़े से जुमा आज ठीक 3 बजे एक मस्जिद की मजलिस बनाए इसारे सलाम सवाब मरहूमा सद्दात हुसैन साहब की सोचा मरहूमा अशोक सुद्दी साहब मुस्कुरात की मजलिस आस्थान है सच्चे सच्चात में मुलाकात है शिरकत की गुजारिश है फजल नारे मरहूमा एक टाइम में कई एजुकेशन प्रोग्राम से बस है बीए बी कॉम तो सब रिजल्ट आ चुके हैं जो भी सर्टिफिकेट पास होकर सर्टिफिकेट चाहे वो जरूर अंतु मेरे चांसवाले आपको क्या बेंगलुरु में हो कोई भी दूर में हो कहीं भी पास में है तो लाकर जरूर दे तो पहला है सैयद शाहबाज सदाफ इब्ने हसन जोहानी ग्रेजुएशन आई बेरूनन बेरूनन यूनिवर्सिटी इन लंदन कंप्लीटली ग्रेजुएशन प्लीज कम एंड कलेक्ट आवर शान फॉर मौलाना असद हुसैन लाहिड़ी और दूसरा ग्रेजुएट सैयद हुमैन अब्बास सदाफ मोहम्मद अब्बास मोहम्मद शब्बीर अली हिरानी बी कॉम नेशनल कॉलेज कोई भी दो 76.42 मार्क्स अहमद अब्बास सदाफ अली मोहम्मद हिरानी नेशनल कॉलेज कोई भी दो फर्स्ट क्लास 78% इन बी कॉम अगर जो भी नहीं है वो इंटरसेप्ट किया अगर कोई लड़के नहीं आए हैं तो हजरत जुमा उनकी साल पर आए सवाल और मोहम्मद सवाल